बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाजरीन, आज सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे हल्के NA 140 में, जहां से मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के उम्मीदवार मोहम्मद अबू बकर कामयाब हुए, लेकिन ये इलेक्शन थोड़ा सा मुतनाज़ा बना रहा। और आपको बताते चलें कि ज़िमनी इलेक्शन में पोलिंग स्टेशन नंबर 87 लांडी ज़मानाबाद के प्रिजाइडिंग अफसर को भी तलबी का नोटिस जो है वो जारी कर दिया गया है। इसके साथ साथ सरबराह पाकिस्तान ज़मीन पार्टी मुस्तफ़ा कमाल को भी नोटिस जारी किया गया है। और यानी मुस्तफ़ा कमाल जो कि पाकिस्तान ज़मीन पार्टी के चेयरमैन हैं, गुज़िश्ता रोज़ उनका ये भी कहना था कि एक तरफ मुझ पर फायरिंग की गई, मेरी जो कारकुनान हैं उन्हें ज़दोकोब किया गया, और साथ साथ छापे भी मेरे ही कारकुनान के घरों पर मारे जा रहे हैं उन्हें गिरफ्तार करने के लिए। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि इलेक्शन वाले दिन जो है वो इस हलके में कुछ पोलिंग स्टेशंस पर नाखुशगवार वाक़यात पेश आए, और इन वाक़यात की वजह से जो है कुछ लोग ज़ख्मी भी हुए। एक शख्स जाँ बहक हुआ, जिसे इब्तदाई तौर पर कहा गया कि ये राहगीर जो जा रहा था उसे एक अंधी गोली लगी जिससे वो जाँ बहक हो गया, लेकिन पाकिस्तान ज़मीन पार्टी ने उसे ऑन किया और ये कहा कि उनके कारकुन हैं जो कि इस यानी जो इस वक्त वो हुआ उस पोलिंग स्टेशन में, उससे ये ज़ख्मी हो के फिर जाँ बहक हुए ये कारकुन। लेकिन नाज़रीन, इसमें एक अमल जो सामने आया है कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से जो दावे किए जा रहे थे या जिस तरीके से इस ज़िमनी इंतखाबात के इस बाई इलेक्शन को होना था वो उस तरीके से हो नहीं पाया। यही वजह है कि जो नताइज हैं उसको भी मानने से तमाम पार्टीज़ ने इनकार कर दिया सिवाय मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के, क्योंकि कामयाब उम्मीदवार के वोट्स और दूसरे नंबर पे आने वाले उम्मीदवार जो कि शहबाज जो कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान से, उनके वोटों में सिर्फ 65 वोट्स का फ़र्क है, और 70 से ज़्यादा वोट जो हैं वो मुस्तरद भी किए गए एक ऐसे पोलिंग स्टेशन पर जहाँ पे मेजॉरिटी TLP की थी। नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि क्या जिस तरीके से इसमें मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान के वोट कम हुए हैं या पाकिस्तान ज़मीन पार्टी को कुछ वोट इसमें से मिले, हकीकी को जो कि मुहाजिर कौमी मूवमेंट है उसको वोट मिले, तो क्या मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का वोट बैंक कम हुआ है या वोट बैंक डिवाइड हुआ, या क्या अब पाकिस्तान ज़मीन पार्टी, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट, मुहाजिर कौमी मूवमेंट, डॉक्टर फारूक सत्तार, क्या इन सबको एक होना पड़ेगा अगर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान से कराची में मुकाबला करना है? क्योंकि दूसरी जानिब बल्दियाती इंतखाबात सर पे हैं, बल्दियाती इंतखाबात के लिए नॉमिनेशंस भी जमा करा दी गई हैं, लेकिन आज सिंध हाई कोर्ट में MQM पाकिस्तान के कन्वीनर डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी की जानिब से जो दरख्वास्त है उसकी समाअत की गई, और उनकी जानिब से बैरिस्टर फ़रोग नसीम ने जो है वो इस दरख्वास्त पर दलाइल दिए, और उनको ये कहना था कि तमाम ही पार्टीज़ जो हैं वो एक तरफ तो कमेटी के इजलास में जो कि सिंध लोकल गवर्नमेंट एक्ट में तरामीम के लिए बनाया गया है, उसके इजलास में तमाम पार्टीज़ ने कहा कि इलेक्शन जो है मौखर किए जाने चाहिए, और इलेक्शन कमीशन में भी मुख्तलिफ पार्टीज़ की जानिब से दरख्वास्त जमा कराई गई है इलेक्शन को जो कि बल्दियाती इंतखाबात हैं कराची या सिंध के अर्बन इलाकों के, उनको मौखर कराने के लिए दरख्वास्त दी गई है, जिस पर कोर्ट्स की जानिब से रिमार्क्स दिए गए कि इलेक्शन कमीशन से पूछना पड़ेगा कि उन्हें आखिर यानी क्या वजह है कि वो इलेक्शन वक्त पे कराना चाहते हैं। ये वजह है कि अब इलेक्शन कमीशन और सूबाई हुकूमत को 23 जून के लिए नोटिस जारी कर दिए गए हैं। नाज़रीन, आपको ये भी बताते चलें, गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से मुख्तलिफ पॉइंट्स पर एहतजाज किया गया, ख़ासतौर पर शारा कायदीन पर भी एहतजाज किया गया, इसलिए कि डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन के इंतकाल की वजह से जो नेशनल असम्बली की सीट खाली हुई है उस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन लड़ने का ऐलान किया है। यानी इस दफ़ा अब जो सीट खाली हुई है मेंबर नेशनल असम्बली डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन के इंतकाल की वजह से, उस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इलेक्शन में हिस्सा लिया जाएगा, इसलिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये कहना है कि उनके इलेक्शन में हिस्सा ना लेने की वजह से मैदान खाली रह जाता है और उसके बाद फिर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान को बरतरी हासिल होती है। नाज़रीन, अब ये भी देखना होगा कि एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से इस्तीफे दिए जा रहे हैं, लेकिन बाई इलेक्शन में एक सीट के इंतखाब में हिस्सा लेने से क्या फ़र्क पड़ेगा। नाज़रीन, तमाम हवालों से हम बात करेंगे। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं स्पेशल असिस्टेंट हैं CM सिंध के और रहनुमा हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इकबाल सांद साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर, आपको खुशामदीद कहते हैं, खैरियत से आप? फर्स्ट क्लास हैं सर। हल्का NA 240 में जो कुछ हुआ, आप समझते हैं इलेक्शन शफाफ था? देखिए, मैं खुद इलेक्शन वाले दिन जो है वो हल्के में मौजूद था, इसमें कोई दो राय नहीं है कि लांडी के कुरंगी, क्योंकि जो हल्का था कि ये लांडी और कुरंगी के दरमियान में था,
इसका कुछ हिस्सा कोरंगी की जो पॉपुलेशन है उस तरफ था, दूसरा हिस्सा लांडी का था, डिस्ट्रिक्ट कोरंगी। तो बेसिकली जो लांडी वाला एरिया था वो निस्बतन जो है वो हसास था बनिस्बत कोरंगी वाले एरियाज़ के मुकाबले में। अच्छा, उसके हसास होने की कुछ वजूहात भी हैं कि वहाँ पर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान का भी ज़्यादा ज़ोर था, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट हकीकी जिसको हम कहते हैं उनका भी बहुत फोकस था। आफाक अहमद साहब भी उसी एरिया में रहते हैं, और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का भी जो स्टेक है वहाँ पे निस्बतन बेहतर था दूसरी सियासी जमातों के मुकाबले में। तो वो इलाके वैसे भी हसास थे, और इत्तफाक है कि जब ये मारधाड़ हुई है PSP के जो लांडी नंबर 6 पे जो ऑफिस था उसके बाहर, तो इत्तफाक है कि मेरा वहाँ से गुजरना हो रहा था। जब ये कशीदा सूरत हाल हमने देखी तो हमने अपनी मोमेंट को चेंज कर दिया। बाद में पता चला कि फायरिंग का तबादला भी हुआ है, लोग जख्मी भी हुए हैं, जो कि नहीं होना चाहिए था। तो जहाँ तक शफाफ होने की बात है, देखिए चंद एक पोलिंग स्टेशन पर जहाँ से शिकायत आई है वहाँ पर तो कुछ ना कुछ गड़बड़ हुई है, बट अगर हम ओवरऑल पूरे इलेक्शन को देखें तो मेरा नहीं ख्याल कि कहीं से कोई ऐसी कोई शिकायत आई है, क्योंकि 300 से ज़्यादा जो है वो पोलिंग स्टेशन। लेकिन 30,000 के फ़र्क से 65 वोटों के फ़र्क पे आ जाना, देखिए लंबाई फिक्रिया तो है, इसमें कोई दो राय नहीं है। अगर हम टर्न आउट देखें, मुझे जनरल इलेक्शन का MKM का टोटल याद नहीं है, 61,000 वोट 61,000 वोट थे, 61,000 वोट। अब यहाँ समझने की जरूरत है। और PTI के कितने वोट थे? सर सेकंड नंबर पे पहले भी TLP थी, इसके 29,000 के करीब वोट थे। 30,000 का डिफरेंस था। जी देखिए यहाँ पर दो चीज़ें बड़ी हैं डॉक्टर साहब, कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो इस इलेक्शन में पीछे थी, उन्होंने इलेक्शन वो समझते थे कि हम इस इलेक्शन को नहीं जीत सकते, वो नहीं आए इलेक्शन में। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी भी इस बात को समझती थी कि पीपल्स पार्टी की ये सीट नहीं है और मेहनत करनी पड़ेगी, अगर हम कोशिश करेंगे तो अच्छा रिजल्ट लेकर आ सकते हैं। तो अगर हम कैलकुलेट करें टर्न आउट को 61,000 से 10,000 पर आ जाना, इट मीन्स के 10 साढ़े 10,000 पर कि आपने 49,000 वोट आपने कम लिए 2018 के मुकाबले में। और इसी तरह अगर TLP की तरफ देखें तो TLP ने कमोबेश 19,000 वोट कम लिए। और अगर हम ओवरऑल टर्न आउट कम था, उनको वोट कम मिले। लेकिन हम इसी कम टर्न आउट में जब पीपल्स पार्टी को देखते हैं तो उन्होंने फिर बहुत ज्यादा वोट ले लिए, 5200 वोट, 5,242 वोट। तो मैं समझता हूँ कि हमने तो लिए थे 7,000 समथिंग वोट उस टर्न आउट पे। तो हम अभी सेटिस्फाई इसलिए हैं कि हमने ग्रो किया है, हमारे वोटों में टर्न आउट के पॉइंट ऑफ व्यू से इजाफा हुआ है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इसमें इस हल्के में थोड़ी आगे बढ़ी है, और हम समझते हैं कि मजीद मेहनत करेंगे तो हम मजीद आगे बढ़ सकते हैं। हमारा जो डिफरेंस है, अब इस रिजल्ट को देख के हमारा डिफरेंस जो है वो हमें बहुत ज्यादा लगता नहीं है कि हम बहुत ज्यादा दूर हैं, ठीक है। लेकिन सर ये एक आई ओपनर भी साबित हुआ है ना, जो साबका मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान से निकली हुई जमातें हैं, वो अब इस बात पे सोचने के लिए मजबूर हैं कि अब अगर मुख्तलिफ दूसरी जमातों और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का मुकाबला करना है तो फिर शायद अलग अलग प्लेटफॉर्म से इलेक्शन लड़ने की वजह से वोट बैंक डिवाइड हो रहा है। देखिए इसमें तो कोई दो राय नहीं है। जब आप किसी मखसूस तबका फ़िक्र के लोगों से मुखातिब होते हैं और उनसे वोट लेने के लिए जाते हैं और आप मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म से जाते हैं तो नुकसान तो होता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। देखिए यहाँ पर हम कैलकुलेट करें PSP के वोटों को, MKM हकीकी के वोटों को और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के वोटों को, तो ये कुल मिला के कोई 23-24 हज़ार के करीब इनके वोट बनते हैं। अगर हम इसमें TLP को एक तरफ रखें और इन सबको एक साथ रखें तो फिर वही डिफरेंस आ जाता है। तो वो डिफरेंस है, इसमें कोई दो राय नहीं है। अगर वो ये गौर व फिक्र कर रहे हैं, मुझे नहीं लगता कि कोई इस तरह अपनी पार्टियों को आपस में जम करेगा। मैंने पाकिस्तान की तारीख में ऐसा तजर्बा में नहीं, इसी तरह डिवाइडेड वोट बैंक रहेगा। मेरा ख्याल है कि हर कोई अपने स्टेक पे खड़ा रहेगा। देखें बात यह है कि आपको तस्लीम करना पड़ता है। जब आप आपस में मिलते हैं तो आपने हर किसी के स्टेक को, हर किसी की ताकत को तस्लीम करना पड़ता है। मैं अगर ये कहूँ कि देखें जैसे पीपल्स पार्टी यहाँ पर ये समझती थी कि हम फाइट करने की पोजीशन में, लेकिन बदकिस्मती से हम वो उस तरह उस इलेक्शन में नहीं जा पाए। दूसरी सियासी जमातें भी कि बहुत सारे इश्यूज थे कि पहले तो हमने कोशिश की कि ये इलेक्शन जो है वो एक छुट्टी वाले दिन हो, ज़्यादा बेहतर है, जो कि नहीं हुआ। जिसकी वजह, एक बेसिक वजह जिसकी ये है कि छुट्टी वाले दिन वोट जो है पोलिंग का ना होना भी कम टर्न आउट की एक वजह है। चले कम से कम ये भी आ रहा था कि 19 जून को, एक तो आपको पता है 19 जून की अहमियत, दूसरी बात ये है कि 19 जून को 60 दिन पूरे हो रहे थे, 61वां दिन था। हाँ। तो इस वजह से कहा यह जा रहा था कि जी 60 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन कराने जरूरी थे, बाय इलेक्शन। देखिए इसमें देखिए सूरत हाल तो बनी, ये नहीं करते, कम से कम ये कर लेते कि उस हल्के में छुट्टी का ऐलान कर देते।
اس حلقے میں جو سرکاری اور نیم سرکاری ادارے ہیں چھٹی کا اعلان کر دیتے. وہاں پہ انڈسٹریل ایریا ہے اس حلقے میں قریبی ہے, وہاں چھٹی کا اعلان ہو جاتا, لوگ اپنے حق رائے دہی کا استعمال کر لیتے اور لوگوں کو پتہ لگ جاتا کہ لوگ کتنا انٹرسٹ لے رہے ہیں الیکشن میں. اس کا نقصان تو تمام سیاسی جماعتوں کو ہوا ہے, ہمیں بھی ہوا ہے اور دوسری سیاسی جماعتوں کو بھی ہوا ہے. اچھا, یعنی بہتر یہ ہے کہ چھٹی کے دن الیکشن. سر اگر بلدیاتی الیکشنز کی بات کریں, کیا پاکستان پیپلز پارٹی بھی مؤخر کرانا چاہ رہی ہے؟ کبھی آپ لوگوں کی طرف سے کہا جاتا نہیں الیکشن ہو جانے چاہیے, شروع میں ابتدا میں کہا جا رہا تھا کہ یہ ترامیم ہوتی رہیں گی الیکشنز ہو جائیں, لیکن اگر آپ قیادت کی بات کریں تو قیادت ہماری, چونکہ ود ان دا پارٹی جب بات ہوتی ہے تو قیادت ہماری اس بات پر متفق ہے کہ کسی بھی الیکشن کو روکا جانا ٹھیک نہیں ہے. اگر ہم بات کریں دیگر پولیٹیکل پارٹیز کی, چونکہ ہم کولیشن گورنمنٹ میں ہیں, ایم کیو ایم ہمارے ساتھ ہے, تو ایم کیو ایم کے تحفظات ہیں اور یقینی طور پر جو تحفظات ہیں وہ درست بھی ہیں. دیگر سیاسی جماعتوں سے بھی بات ہوئی ہے اور پی ٹی آئی بھی اتفاق کی بات ہے کہ اس بات پر متفق ہے کہ الیکشن کو مؤخر ہو جانا چاہیے. تو سر اب تو تمامی جماعتیں تقریباً متفق ہیں سوائے میرے خیال میں جماعت اسلامی نہیں چاہتی. جماعت اسلامی کے تو جو سلیکٹ کمیٹی ایک بنی ہے جو اس الیکشن پر بات چیت کر رہی ہے, جو کورٹ گئی ہے, وہ چاہتی ہے کہ الیکشن میں کچھ تھوڑا ٹائم مل جائے تاکہ جو ترامیم کرنے کی ہیں وہ ہو جائیں. اچھا, تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ترامیم کے بعد ہی الیکشن ہونا بہتر ہے؟ سر اس کی وجہ حلقہ بندیوں میں تبدیلی ہے یا یہ کہ نئے اگر قوانین بن جاتے ہیں تو ان کے, کیونکہ سر دیکھیں الیکشن اپنی جگہ ہے, قوانین کچھ بھی ہوں, جو لوگ الیکٹ ہو کے آئیں گے وہ اس قانون کے تحت کام کریں گے جس میں ترمیم بھی کی جا سکتی ہے, سوائے اس کے کہ اگر ٹاؤنز میں, ڈسٹرکٹ میں اور ان میں کوئی چینجز کی جائے. دیکھیں اس میں سب سے جو اہم مسئلہ ہے نا ڈاکٹر صاحب وہ یہ ہے کہ کراچی کو لے کے, حیدرآباد کو لے کے سینسس پر بڑی بات ہوتی ہے کہ جی ہمیں کم گنا جاتا ہے اور جس کا نقصان اس شہر, ان دونوں شہر کے لوگوں کو ہوتا ہے, اور پیپلز پارٹی اس بات پر متفق ہے اور اس لیے بھی متفق ہے. اس میں بڑا میں آپ کو ایک بتاؤں, سر آپ کی پارٹی کا یہ موقف ہے صوبے کے لوگوں کو ایک ساتھ گن لیا جائے, چاہے شہر کے لوگوں کو ایک جگہ گنا جائے یا نہ گنا جائے, کم از کم چاہے کوئی بھی جو شخص کراچی میں موجود ہو اس کو سندھ میں کاؤنٹ کر لیا جائے, چاہے کراچی میں اس کو کاؤنٹ نہ کیا جائے. سندھ کا پارٹ ہے نا سر بالکل ہے, کراچی سندھ سے الگ تو نہیں ہے, قوانین ہے وہ کیسے الگ الگ گن سکتے ہیں؟ سر یا تو پھر یہ ہے کہ جو لوگ, جتنے لوگ بھی اس کراچی میں موجود ہیں وہ تمام یا تو کراچی میں کاؤنٹ کیے جائیں گے یا اپنے اوریجنل ایڈریس پہ کاؤنٹ کیے جائیں گے, چاہے وہ خیبر پختونخوا سے ہوں, پنجاب سے ہوں, بلوچستان سے ہوں. پھر یہ نہیں ہو سکتا کہ صرف ایک صوبے کے لوگوں کو, صوبے کی سر مردم شماری نہیں ہے, مسئلہ یہ ہے تو ڈی نوو ہے یا ڈی جورو ہے, دو ہی طریقے ہیں. ڈاکٹر صاحب میں آپ کو بتاؤں, بات یہ ہے ڈی فیکٹو یا ڈی جورو. ٹھیک ہے, بات یہ ہے, آپ کی بات درست ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ اس حلقے, اس پورے شہر کے اندر, یہ کیونکہ منی پاکستان بھی کہتے ہیں نا کراچی کو, لوگ یہاں آباد ہیں, چاہے وہ کسی بھی قومیت سے تعلق رکھتے ہوں, ایون یہاں پر افغانستان کے لوگ بھی آباد ہیں, یہاں پر بنگالی بھی آباد ہیں اور انہوں نے اپنے شناختی کارڈ بنائے. لیکن کیا مسئلہ اگر کراچی کے لوگوں کو کراچی میں کاؤنٹ کر لیا جائے, یعنی جو باہر سے جتنے بھی لوگ آئے کراچی میں ہی کاؤنٹ ہوں گے, لیکن آپ اس کو صوبے سے کیسے الگ کر سکتے ہیں؟ صوبے سے الگ نہیں کرنے کا سندھ کی پاپولیشن مقصد یہ ہے کہ اگر ان کے اوریجنل شناختی کارڈ کے ایڈریس پہ وہ کاؤنٹ ہوں گے تو سندھ کے لوگ سندھ میں رہیں گے, لیکن پنجاب, کے پی کے, بلوچستان کے لوگ جو یہاں آگے کام کر رہے ہیں وہ سندھ میں نہیں کاؤنٹ ہوں گے سر, نہ کراچی میں کاؤنٹ ہوں گے. دیکھیں ایک شخص جو ہے وہ اس کے شناختی کارڈ پہ ڈبل ایڈریس ہے, کراچی کی کوئی ایڈریس ہے اس کا اور دوسرا اس کا مستقل پتہ اور موجودہ پتہ میں فرق ہے. تو وہ اگر بیسیکلی اس کا گاؤں جو ہے وہ کے پی میں ہے یا پنجاب میں ہے اور اس سے 40 سال یہاں زندگی گزار دی ہے, تو اس کو کیا پنجاب میں گنیں گے؟ سر اس کو یہاں گننا چاہیے اور اس کا NFC ایوارڈ یہاں آنا چاہیے سر, یہ تو ہم بھی کہہ رہے ہیں. اس کے جو حصے کے پیسے ہیں وہ صوبے کو ملے, اس صوبے کو ملے. صوبے کے لوگ جو یہاں رہتے ہیں, جو یہاں بستے ہیں, ان کے مسائل حل ہوں ان سے. لیکن سر کراچی کی مردم شماری میں ایک یہ بھی مسئلہ ہے نا کہ پھر جو سندھ کا تناسب ہے شہری اور دیہی علاقے کا, وہ علاقے کا وہ چینج ہو جائے گا, اس کے بعد شہری علاقہ میجورٹی میں آ جائے گا, دیہی علاقہ مائنورٹی میں چلا جائے گا. کوئی پرواہ نہیں ہے. دیکھیں کراچی کے لوگوں کو کراچی میں ہی گنا جائے گا, لیکن اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ جی صرف اس کو کراچی کا گنا جائے تو یہ غلط ہے. ٹھیک ہے, جب ہمارے ساتھ سندھ میں رہتے ہیں وہ. ٹھیک ہے, ہمارے ساتھ اس وقت آن لائن ہمیں جوائن کیا ہے رفیع الدین فیصل صاحب نے, جو کہ کینڈیڈیٹ رہے مہاجر قومی موومنٹ کی جانب سے NA 240 میں, جس میں کہ یعنی تصادم بھی ہوا اور اس کے بعد جو ریزلٹس ہیں وہ بھی مختلف پارٹیز نے اس کو ایکسیپٹ کرنے سے انکار کر دیا. پریس کانفرنس بھی کی گئی, ان سے ہم بات کرنا چاہیں گے. السلام علیکم رفیع الدین فیصل صاحب, میری آواز سن سکتے ہیں آپ؟ جی بالکل, وعلیکم السلام, آپ خیریت سے ہیں؟ جی اللہ کا کرم, میں ٹھیک ہوں. سر مجھے بتائیے گا کہ جو الیکشنز ہوئے اس میں یعنی ایک طرف تو جو تصادم ہوئے اور یہ تمام چیزیں جو ہوئیں یہ اپنی جگہ, حالات بڑے ٹینس رہے اور پولنگ بھی مختلف پولنگ اسٹیشنز پہ روکی گئی. کس کو قصوروار سمجھتے ہیں آپ؟ مجھے یہ سب سے پہلے بتائیے گا, کیا TLP قصوروار ہے, PSP قصوروار ہے یا متحدہ قومی موومنٹ پاکستان؟
سب سے پہلے تو اس میں انتظامیہ قصوروار ہے. ہم، انتظامیہ قصوروار اس طرح ہے کہ 144 ہوتا ہے، آپ کو پتا ہے، جہاں الیکشن ہوتے ہیں وہ اسلحہ کیری نہیں کیا جاتا. ہم، اسی وجہ سے پہلے پابندی تھی کہ کوئی بھی جو ایم این اے ایم پی ایز ہیں یا کوئی بھی اس طرح کے لوگ ہیں وہ نہیں آئیں گے، کیونکہ ان کے پاس ایک پولیس کے گارڈز ہوتے ہیں یا رینجرز کے گارڈز ہوتے ہیں. ہم، تو اسلحے کا اس علاقے میں آنا ہی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. ٹھیک. جب اسلحہ وہاں پہ آ گیا اور آپ کو پتا ہے کہ دین کے نام پہ اگر پرووک کیا جا رہا ہے یا کوئی بھی معاملات ہیں اور ایک ہی جگہ پہ 4-5 دفاتر ہیں، تو وہاں پہ آپ کو یقیناً کوئی سیکیورٹی بھی تعینات کرنی چاہیے تھی، ہم، پولیس ہو، رینجرز ہو. تو وہ بالکل آپ نے ان کو ایسے سولو چھوڑ دیا تمام لوگوں کو. اس کے بعد کیا معاملات ہوئے، کیسے ہوئے، یہ تو انتظامیہ کا کام ہے کہ وہ کیا تعین کرتی ہے کس کی غلطی ہے. مگر بظاہر جو دیکھ رہے ہیں وہ دونوں طرف سے غلطی ہے، اور جس کا نقصان زیادہ ہوا ہمارے یہاں تو ایک طریقہ یہ ہے کہ اسی کی غلطی مانی جاتی ہے. ٹھیک. اچھا فیصل صاحب، مجھے بتائیے گا کہ کیا پاکستان زمین پارٹی کی جانب سے آپ کی پارٹی کے چیئرمین آفاق احمد صاحب کو کوئی رابطہ کرنے کا اندیا دیا گیا یا رابطہ کیا گیا ہے؟ کیونکہ میں نے آپ سے جب ہم آپ کے حلقے میں آئے تھے اس وقت میں نے آپ سے ایک سوال کیا تھا کہ کیا آپ لوگوں کے ووٹ بینک ڈیوائیڈ ہونے سے کسی تیسری پارٹی کو فائدہ ہو سکتا ہے؟ اگر یہ 65 ووٹوں کا فرق نہیں ہوتا تو یہ سیٹ نہ متحدہ کے پاس ہوتی نہ آپ لوگوں میں سے کسی کے پاس، پھر یہ ٹی ایل پی کے پاس جانی تھی. تو کیا یہ آئی اوپنر ہے؟ یعنی آپ لوگوں کی آنکھیں کھل گئی ہیں کہ اب آپ لوگوں کو یا تو کوئی اسٹریٹجی بنانی پڑے گی، سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرنی پڑے گی، یا الیکشن کے حوالے سے کوئی اس قسم کی حکمت عملی اختیار کرنی پڑے گی جس سے کہ ووٹ بینک ڈیوائیڈ نہ ہو؟ کیا اس پہ کچھ سوچا جا رہا ہے سر؟ لیکن دو باتیں اس میں تو آفاق بھائی نے پہلے ہی عرض کیا تھا کہ ہم ایڈجسٹمنٹ کے لیے تیار ہیں، ہم مل کے کوئی اسٹریٹجی بنا لیتے ہیں، ہم مل کے کوئی بات کر لیتے ہیں. جس سلسلے کی کڑیاں تھیں آفاق بھائی کے اس بیانیے کو بہت سراہا بھی جا رہا ہے اور ہر جگہ ڈسکس بھی ہو رہا ہے. تو یہ تو ہم ایفرٹ آج سے 1 سال پہلے بھی کر چکے ہیں، اور ابھی بھی ہمارے دروازے ہر مہاجر کے لیے، سب کے لیے ہمارے آپ خود دروازے مختلف پارٹیز کے پاس جاتے رہے ہیں اور آپ نے میٹنگز بھی کی ہیں اس حوالے سے، ڈاکٹر فاروق ستار کے پاس بھی، پی ایس پی بھی آپ کا وزٹ بھی رہا ہے میرے خیال میں. جی بالکل رہا ہے. تو سر کیا سمجھتے ہیں، کوئی اس پہ پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہونے کے چانسز ہیں؟ جی بہت چانسز ہیں، انشاءاللہ ہو جائیں گے. اچھا، آپ کے خیال میں تو سر یہ کیا اب آپ مجھے یہ بھی بتا دیجیے کہ ڈاکٹر فاروق ستار، پی ایس پی اور مہاجر قومی موومنٹ کے درمیانی یہ اس قسم کا کوئی سیٹ اپ بنے گا یا متحدہ میں بھی اس کو بھی ساتھ ملایا جائے گا، اس کے ساتھ بھی؟ ایز آف ناؤ تو کوئی ایسا کوئی میکنزم نہیں ہے، نہ کوئی ڈسکشن ہے اس طرح کی کہ کس کو رکھا جائے گا کس کو نہیں رکھا جائے گا. مگر ہمارے دروازے سب کے لیے کھلے ہوئے ہیں. جو آدمی چاہے آ کے بات کرنا مہاجر قوم کے فیور کے لیے، کراچی کے حقوق کے لیے، اور یہ جو آپ کا پورا جنوب سندھ کی ہم بات کرتے ہیں اس کے لیے، تو اس کے دروازے کھلے ہوئے ہیں، ہم بالکل تیار ہیں. اچھا سر، ان الیکشنز کو اب تو ظاہر سی بات ہے نوٹیفیکیشن بھی ہے، خیر چیزیں اپنی سماعتیں بھی اپنی جگہ چل رہی ہیں. کیا سمجھتے ہیں آپ کے کیا آپ کے ووٹ چوری کیے گئے یا دوسری پارٹیز کے ووٹ زیادہ لگائے گئے، ٹھپے لگا دیے گئے مبینہ طور پہ؟ کیا 100% ٹھپے لگے ہیں، اس کا پروف دے کر کے آیا ہوں. میں نے دوسرے پروگرام میں ڈسکس کیا تھا کہ میں تو ایویڈنس دے کر کے آیا ہوں، اور میرے وٹنسز جو ہیں وہ ابو بکر صاحب بھی ہیں اور شہزادہ کاشف قادری صاحب بھی وہاں پہ میرے ایویڈنس، اور آرو بھی میرا وٹنس ہے. تینوں میرے وٹنس ہیں جو ہمارے ووٹ چوری ہوئے ہیں، جو ووٹ انہوں نے ریجیکٹ کیے ہیں، اور جو بدماشیاں ہوئی ہیں. آپ مطلب مجھے بتائیں کہ جس علاقے میں فائرنگ ہو جائے وہاں پہ پولنگ سسپینڈ ہونی چاہیے نہیں ہونی چاہیے؟ اب پولنگ سسپینڈ بھی نہیں ہوئی، پولنگ کا ٹائم بھی انکریز نہیں ہوا، اسلحہ بھی علاقے میں آ گیا، تو اس کے بعد آپ سمجھتے ہیں کہ الیکشن کی کوئی حیثیت رہ جاتی ہے؟ اچھا، لیکن سر اب کیا اس کو چیلنج کیا جائے گا آپ کی جانب سے؟ ہم بالکل چیلنج کر رہے ہیں اس کو، چیلنج کر رہے ہیں اس کے خلاف جائیں گے. آپ سمجھتے ہیں دوبارہ کاؤنٹنگ ہو جانی چاہیے تھی یا؟ جی کاؤنٹنگ ہونی چاہیے تھی. تو کاؤنٹنگ پر ان کا ریجیکٹڈ ووٹ کی کاؤنٹنگ ہوگی، صرف ریجیکٹڈ ووٹ کی کاؤنٹنگ پہ آئے تو ان کو خود اور شرمندگی اٹھانی پڑی، کیونکہ ہر ووٹ کینڈل کا ریجیکٹ ہوا تھا، ہر ووٹ کینڈل کا ایک ہی پیٹرن پر ریجیکٹ ہوا تھا. مطلب عجیب سی صورتحال تھی، تو وہ شرمندہ بھی ہو رہے تھے. اچھا سر، آپ کے بیکنگ کینڈیڈیٹ کو لائٹر کا نشان دے دیا گیا، اس کے حوالے سے بھی ذرا بتا دیجیے گا، جبکہ آپ کی طرف سے، آپ کی پارٹی کی طرف سے واضح انسٹرکشنز تھی کہ موم بتی سے ملتا جلتا کوئی نشان نہ دیا جائے. ایک ہی پارٹی تھی سر، انہوں نے کہا موم بتی بھی آگ جلانے کا کام ہے. الیکشن کمیشن کے کارنامے کم نہیں ہیں، سینکڑوں ہیں اس ٹائم پہ، تو پورے پروگرام آپ کر سکتے ہیں. وہ ہمارے کورنگ کینڈیڈیٹ نہیں ہیں، وہ پی ایس پی کے کورنگ کینڈیڈیٹ ہیں. ایک تو لائٹر دیا، لائٹر بھی ایسا زبردست دیا جس سے فلیم نکل رہا ہے. اچھا، نام جو ان کا آفاق جمال ہے تو لوگ کنفیوز ہوتے ہیں کہ چیئرمین آفاق احمد ہے. تو پورا ایک پلان کیا گیا سر، وہ اچھے خاصے ووٹ مل گئے ان کو لائٹر کے اوپر. آپ کبھی سوچیں کہ مطلب کبھی کسی کورنگ کینڈیڈیٹ جو الیکشن میں ہو ہی نہیں اس کو ایک مین اسٹریم پارٹی کے برابر ووٹ مل جائے.
तो मतलब 1500 वोट तो उनके वो वाले हैं, 600 वोट हमारे रिजेक्ट किए हुए हैं, और बाकी अभी जब असल काउंटिंग आएगी तो पता लगेगा क्या सूरत हाल है, और फॉरेंसिक पे जब जाते जब पता लगेगा कितने थम नाजाली हैं। तो बहरहाल वो अपनी जगह सर यानी आपके ख्याल में लाइटर वाले वोट तमाम आपके थे, जिसको मोमबत्ती पे लगने थे लेकिन वो लाइटर पे लग गए, फ्लेम की वजह से, आग की वजह से। ये तो लाइटर वाले भी कहेंगे ये बात। अच्छा, ये तो लाइटर वाले भी कहेंगे भाई कि मैं तो था ही नहीं कहीं, मेरा तो इलेक्शन में लेना देना नहीं, मैंने कहीं झंडा नहीं लगाया, लाइटर मुझे जानता नहीं, एक पैना फ्लैक्स नहीं है, तो फिर वो कौन लोग हैं? अफाक जमाल को कोई जानता नहीं, तो वो कौन लोग हैं जो 1500 वोट लगा के चले गए? हाँ सही बात है। तो यानी सर ये तमाम आप मतलब इसके अलावा क्या समझते हैं कि अगर ये तमाम चीजें काउंट कर ली जाती तो फिर नताइज मुख्तलिफ हो सकते थे? नताइज तो आप ये तो दिल पे हाथ रख के देखेंगे तो आपको पता लग जाएगा नताइज क्या थे। बहरहाल वो इलेक्शन कमीशन के अपने स्टैटिस्टिक्स हैं और उनका अपने एक तरीके वारदात है। तो सर आरटीएस में कोई मसला आया था क्या? फिर वही आरटीएस की बात की गई, आधे घंटे में जो है सर ये एक्सेप्ट ही नहीं करते इलेक्शन कमीशन वाले। आरटीएस 2 घंटे के लिए बंद हुआ, सबको बोला आप अपने घर जाएं। कह रहे आधे घंटे के लिए बंद हुआ था, खाली वो लोड शेडिंग वगैरह की वजह से, कोई ऐसी बात नहीं थी। इलेक्शन कमीशन का ऑफिस है, मेन कैंपस, अगर आधा घंटे के लिए बंद हो सकता है तो पोलिंग स्टेशन कितनी कितनी देर के लिए बंद हुए होंगे, जरा सोचिए। लेकिन सर आपके तमाम जो आरओस के साथ आपके अपने पोलिंग एजेंट्स मौजूद थे तमाम स्टेशंस पर? जी हमारे पास कई जगहों पे हमारे पास मैक्सिमम जगहों पे हमारे पास पोलिंग एजेंट्स मौजूद थे अल्हम्दुलिल्लाह। तमाम लोगों ने फॉर्म 45 वहां पे कलेक्ट की। अच्छा सर, तो ये जो बैकिंग कैंडिडेट्स को वोट मिल जाना है, मैं वैसे आपसे जानना चाहूंगा सर, क्या ये बेहतर नहीं होता कि एक पार्टी की तरफ से बाकी तमाम नॉमिनेशंस वापस ले ली जाएं, या पोलिंग एजेंट ज्यादा रखने की वजह से आप लोग अपने बैकिंग कैंडिडेट्स के पेपर्स वापस नहीं लेते? जी ये एक बहुत बड़ी वजह है, क्योंकि जो जिस तरीके के मामलात हैं और जो इलेक्शन कमीशन का 22 रोल होता है, मैनेजमेंट का 22 रोल होता है, तो उसके बाद हर आदमी कोशिश करता है कि उसके पास जितनी पावर हो ऑन ग्राउंड, ताकि वो भाग दौड़ कर सके, रिगिंग रोक सके, पोलिंग स्टेशन को चेक कर सके। तो इसलिए बहरहाल कोशिश होती है, अगर इलेक्शन कमीशन सही रोल अदा करे तो फिर इसकी जरूरत नहीं रहती। अच्छा ठीक है, लेकिन सर ज्यादा बैकिंग कैंडिडेट्स की वजह से बैलेट पेपर भी तवील हो जाता है, निशान भी बढ़ जाते हैं, फिर और दूसरी कॉम्प्लिकेशंस भी होती हैं। मैं मुत्तफिक हूँ आपकी बात से, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं डॉक्टर साहब, लेकिन ये तो इलेक्शन कमीशन को सोचना चाहिए, और इलेक्शन कमीशन को ये भी सोचना चाहिए कि जब रिजेंबलेंस होगी किसी भी सिंबल्स के बिटवीन, तो आप खुद सोच सकते हैं कि वो किस तरफ उसको जो है वो गाइड कर रहे हैं। तो इलेक्शन कमीशन को भी सोचना चाहिए। और कई लोग आते हैं जिन्होंने विड्रॉ भी कर लिया कि जब हम इलेक्शन में नहीं है, मगर फिर भी उनके सिंबल छप जाते हैं और वो आ जाते हैं। ठीक, अच्छा सर, बस लास्ट क्वेश्चन आपसे करना चाहूंगा, बल्दियाती इलेक्शंस के हवाले से क्या स्ट्रेटजी है मुहाजिर कौमी मूवमेंट की? सर वी आर गोइंग इनटू ग्राउंड, बिल्कुल हम बिल्कुल तैयार हैं। हमने कई जगहों पे अल्हम्दुलिल्लाह वर्किंग भी शुरू कर दी है, डॉक्यूमेंट सारे जमा करवा दिए, कई जगहों पे एक्सेप्ट भी हो गए, तो काम हो रहा है उस पर। ठीक है रफीउद्दीन फैसल साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम की वक्त निकाला। नाज़रीन एक वक्फे के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे, कहीं ना जाइएगा, देखते रहिए प्रोग्राम खबर की खबर। जी नाज़रीन, वेलकम बैक, एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में खबर की खबर। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन आज हम बात कर रहे हैं कराची के हल्का NA 240 के ज़िमनी इंतखाब के हवाले से, जिसमें कुछ तसादुम हुआ और इलेक्शन रिजल्ट्स को भी मुख्तलिफ पार्टीज़ की जानिब से मुतनाज़ा करार दिया गया। इसके अलावा कुछ FIRs भी दर्ज हुई, जिसमें कि पाकिस्तान ज़मीन पार्टी के सरबरा मुस्तफ़ा कमाल को भी नामज़द किया गया, और यानी इस पाकिस्तान ज़मीन पार्टी के चेयरमैन मुस्तफ़ा कमाल का ये कहना था कि एक तरफ तो मेरे कारकुनान को ज़ख्मी किया गया, एक कारकुन इसमें शहीद हुआ, और साथ साथ जो छापे हैं वो भी मारे जा रहे हैं मेरी ही जमात के कारकुनान को गिरफ्तार करने के लिए। इसके अलावा नाज़रीन आपको ये भी बताते चलें कि यानी ये जब इलेक्शन के रिज़ल्ट्स आए हैं तो उसके बाद सोशल मीडिया पे मुख्तलिफ खबरें गर्दिश करने लगी कि यानी जो पाकिस्तान ज़मीन पार्टी है उसके सरबराह की जानिब से कोशिशें की जा रही हैं कि कुछ पार्टीज़ को साथ भी मिलाया जाए जिनके वोट बैंक स्प्लिट होने की वजह से तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को कामयाबी मिलने वाली थी। सिर्फ 65 वोट का फ़र्क रह गया था, वरना शायद इस सीट पे अगर ये 65 वोटों का फ़र्क नहीं होता तो TLP ये सीट ले जाती। इसी हवाले से हम बात करना चाहेंगे। इस वक्त हमारे साथ ऑनलाइन मौजूद हैं एडवोकेट हसान साबिर साहब, रहनुमा हैं पाकिस्तान ज़मीन पार्टी की। अस्सलाम वालेकुम एडवोकेट हसान साबिर साहब, आपको वालेकुम अस्सलाम डॉक्टर साहब। जी अच्छा सर, मुझे बताइएगा सबसे पहले तो कि जो FIR काटी गई और बाकी जो तमाम चीज़ें हुई उस पर क्या हिकमत अमली अब तक इख्तियार की है पाकिस्तान ज़मीन पार्टी ने? देखिए यहाँ तो सूरत हाल ये है कि कारकुन भी हमारा शहीद हो रहा है और FIR भी हमारी दर्ज होती है। ये एक अजीब अलमिया है इस मुल्क के अंदर
کہ मुद्दई ही मुल्जिम बन जाए। मैं ये बात बावर करा रहा हूँ अरबाब इख्तियार को कि वो नाजायज जितने भी काम है उनको रोके फिलफौर। हमारे ही कारकुन गिरफ्तार किए जा रहे हैं जो निहत्ते वहां पर मौजूद थे, जिनके ऊपर स्ट्रेट फायर करके उनको जख्मी भी किया गया, हमारे कारकुन को शहीद भी किया गया, हमारे चेयरमैन को भी गोली लगी, हमारे सीनियर जॉइंट सेक्रेटरी इफ्तिखार आलम को 2 गोलियां लगी, हमारे वाइस चेयरमैन को गोली छूकर गुजर गई। तो ये सारा होने के बावजूद एफआईआर भी जो है वो मुस्तफा कमाल के नाम पर दर्ज कर दी गई और 400 से 500 साथियों के दरमियान दर्ज कर दी गई। ये कहाँ का इंसाफ अच्छा है? सर, क्या ये बात दुरुस्त है कि आपकी पार्टी के सरबराह मुस्तफा कमाल जो 400 लोगों, वीडियो भी दिखाई जा रही है कि 400 लोगों के साथ एक पोलिंग स्टेशन की तरफ जा रहे थे और इसकी वजह से जो है जो कहा जा रहा है, जो एफआईआर में भी लिखा गया और एक नहीं 3-3 4-4 एफआईआर जो है दर्ज की गई, बाकायदा एसएचओ की मुद्दत में दर्ज की गई। तो सर क्या ये बात दुरुस्त है? क्योंकि ये कहना है कि जी जो इनिशिएट हुई चीजें वो इसके बाद हुई जब चेयरमैन पाकिस्तान ज़मीन पार्टी 400 कारकुनों के साथ जो है वो पहुंचे पोलिंग स्टेशन पर। देखिए, पोलिंग स्टेशन के अंदर और बाहर 2 अलग अलग बातें होती हैं। पोलिंग स्टेशन के अंदर अगर जाकर कोई भी शख्स अगर कोई ऐसा काम करता है जो इलेक्शन रूल्स की खिलाफ वर्जी होती है, तब तो एफआईआर दर्ज की जा सकती है। लेकिन अगर इलेक्शन पोलिंग स्टेशन के अंदर किसी ने दाखिला दिया ही नहीं, ना तो मुस्तफा कमाल अंदर गए, ना ही कोई कारकुन अंदर गया। जो हमारे चीफ पोलिंग एजेंट थे वो अंदर मौजूद थे और उन्होंने जब आइडेंटिफाई किया कि अंदर से बैलेट पेपर जो है वो चोरी किए जा रहे हैं, जब उन्होंने आइडेंटिफाई किया कि जो है बेज़ाब्तियां की जा रही हैं, तो उन बेज़ाब्तियों को आइडेंटिफाई करने की वजह से जो कुछ हुआ वो सीन था भाई, वो देखने के लिए एक चेयरमैन है पाकिस्तान ज़मीन पार्टी, वो अगर विजिट पर है तो उनको विजिट से कौन रोक सकता है? उन्होंने तो विजिट किया है। अब उनके साथ जो उनका सिक्योरिटी अमला है वो मौजूद था, जो कारकुनान है वो मौजूद थे, इससे ज्यादा तो कुछ नहीं था। तो इलेक्शन कमीशन बजाय इसके कि बेज़ाब्तियां देखे, वो बेज़ाब्तियों को हमारे ही अकाउंट में क्यों डालना चाहती है? क्यों एफआईआर हमारे खिलाफ दर्ज करती है? क्यों उनके खिलाफ जिन्होंने हमारे निहत्ते कारकुनों पे, हमारे चेयरमैन पे, हमारे प्रेसिडेंट पे जो स्ट्रेट फायर किए, उसके बारे में क्यों नहीं बात करते? तो सर अब क्या हिकमती अमली जो है वो इख्तियार की जा रही है, क्या किया जाएगा? एफआईआर को बाज़ दफ़ा पर बड़ा लाइट ले लिया जाता है, लेकिन सर दहशतगर्दी की दफात भी शामिल है इसमें। ये दहशतगर्दी की दिफात है। हमारी एप्लीकेशन पर क्यों नहीं अमल दरामद किया जा रहा? हमने एप्लीकेशन दी है, हमने टीएलपी के सरबराह के खिलाफ एप्लीकेशन दी है, हमारे कारकुन की जो डेथ हुई है उसकी एफआईआर क्यों नहीं दर्ज की जा रही है? उनका डेथ सर्टिफिकेट, उनका पोस्टमार्टम रिपोर्ट, इफ्तिखार आलम साहब की उनका जो मेडिकल हुआ उनकी रिपोर्ट, या सारी रिपोर्टों को कंसिडर क्यों नहीं किया जा रहा? पूरे शहर से हमारे ही कारकुनों को अरेस्ट किया जाता है, उन कारकुनान को जो है ले जाकर उनके ऊपर तशद्दुद किया जाता है, उनको रिलीज नहीं किया जा रहा। टीएलपी का तो कोई कारकुन गिरफ्तार नहीं हुआ। टीएलपी जो स्ट्रेट फायर कर रहा है, जो पूरी के अंदर मौजूद है कि उनके कारकुनान फायरिंग कर रहे हैं, उनके दहशतगर्द जितने थे वो स्ट्रेट फायर कर रहे हैं। हमारे चेयरमैन के ऊपर फायर किया, हमारे प्रेसिडेंट पे फायर किया, हमारे मरकजी ओहदेदारों कारकुनों के ऊपर फायरिंग की। साहब शुरू में ये रिपोर्ट किया गया कि जिनको आपने कहा कि आपके कारकुन थे और वो इसमें शहीद हुए, उनके लिए कहा गया राहगीर थे वो, और वो वहां से गुजर रहे थे जिनको गोली देखें। ये तो पुलिस ने हमसे पूछे बगैर एफआईआर दर्ज कर दी ना तो पुलिस ने आगे मुआयना मौका किया। आ जाते ना उसी वक्त जब हम फोन कर रहे थे, जब हम कह रहे थे कि भाई आगे मुआयना मौका करो, वो वहां से शेल उठाओ, वहां का जो खून उस शहीद का वहां पर है, जो जख्मियों का खून पड़ा है, उसको जाके इंस्पेक्ट करो। एक क्रिमिनल प्रोसीजर है ना पूरा, उस क्रिमिनल प्रोसीजर को पुलिस ने क्यों रोंद डाला? क्यों आधी रात को जाके एक एफआईआर दर्ज कर दी और उसमें भी नॉमिनेट हमें ही कर दिया? तो ये कहाँ का इंसाफ है? वो कौन सा कानून है जिसके तहत ये एफआईआर दर्ज कर रहे हैं और कोई दाद रसी नहीं होने जा रही? ये वो एफआईआर है जिसमें बलवे के अंदर शहीद का जो है वो सारा केस इन्होंने वाइंड अप किया है। सर बस एक लास्ट पे क्वेश्चन आपसे करना चाहूंगा, मुझे बताइए कि कोई क्या मुख्तलिफ पार्टी से राब्ता किया जा रहा है पाकिस्तान ज़मीन पार्टी की जानिब से, डॉक्टर फारूक सत्तार या मुहाजिर कौमी मूवमेंट से, और मतलब आप लोग चाह रहे हैं कि कोई एक प्लेटफॉर्म पे आ जाए? ये बात दुरुस्त है या गलत है सर? देखें, मुस्तफा भाई ने जो बात कल की थी उसके तहत चूंकि वो जनाजे में शरीक हुए थे, आफाक साहब जनाजे में शरीक हुए थे, एमक्यूएम के अबू बकर साहब शरीक हुए थे, तो बस वो उस पैराए में बात की थी। तो आपस में तो हमारा इस वक्त तो ना इलेक्शन के सिलसिले में कोई झगड़ा हुआ है, ना उनके साथ कोई मसला हुआ, लेकिन टीएलपी जो मुसल्लत की जा रही है उसके बैकग्राउंड में बात हुई थी। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया बहसान साहब, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। इकबाल खान साहब मौजूद है। इकबाल खान साहब, वक्त कम रह गया है, आपसे मैं चाहूंगा कि क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से, खास तौर पे अब इलेक्शंस मजीद भी आगे, बल्दियाती इलेक्शंस भी हैं, फिर और भी चीजें, क्या समझते हैं, क्या स्टेप्स लेने चाहिए? मैं समझता हूँ कि एक बात तो इस इलेक्शन में 240 वाले में अच्छी हुई
کہ ماضی میں ہم نے دیکھا کہ MQM حقیقی اور MQM کے لوگوں میں جھگڑا رہتا تھا, کہیں نہ کہیں PSP کے بھی لوگ تھوڑا سا کشیدہ ہو جاتے تھے, آپس میں ان کی رنجشیں رہتی تھیں, لیکن اس میں ایک پازیٹیو سائن تھا کہ جو ایک مخصوص طبقے کی نمائندگی کرتے ہیں تمام سیاسی جماعتیں, ٹھیک ہے PSP اپنے آپ کو نیشنل پارٹی کہتی ہے, نیشنل پارٹی کہتی ہے یا اس طرح کا پریٹینڈ کرتی ہے کہ جی ہم نیشنل پارٹی ہیں, اچھی بات ہے, لیکن ان کا اسٹیک بھی کراچی میں بلوچستان سے سیٹیں بھی لے لی, اب تو کچھ اچھی بات ہے, اچھی بات ہے, ہم اس کو آن کرتے ہیں. دیکھیں پاکستان کی بات کرنا, پاکستان کی پولیٹکس کی بات کرنا, یہ پازیٹیو سائن ہے. تو اگر یہ سیاسی جماعتیں اس الیکشن میں زیادہ آپس میں دست و گریباں نہیں ہوتی, یہ اچھا سائن ہے. اور جہاں تک بات TLP کی ہے, یقیناً جو مصطفیٰ کمال صاحب کی ہم نے گفتگو سنی ہے, غصے میں تھے, غصے میں ظاہر انسان اچھے الفاظ نہیں نکالتا, لیکن چونکہ ایک پارٹی کے چیئرمین ہیں, مجھے لگتا ہے کہ ان کو اتنا تیش میں نہیں آنا چاہیے تھا. وہ ٹیمپریمنٹ ان کو تھوڑا سا بڑے ہیں, ان کو ٹیمپریمنٹ اپنا جو ہے وہ کنٹرول کرنا پڑے گا. تو ٹھیک ہے, غلط ہوا ہے, ہم اچھا نہیں کہتے. اب دیکھیں ہر کوئی ثابت کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ جی پہل ڈاکٹر صاحب آپ نے کی تھی, میں کہوں گا آپ نے کی تھی, آپ کہیں گے میں نے کی تھی. تو یہ ہوتا ہے, جھگڑے کی جو صورتحال ہوتی ہے اس میں ہر کوئی اپنے آپ کو درست ثابت کرنے کی کوشش کرتا ہے. لیکن ایک پولیس کی جانب سے کوئی اجلت نہیں کی گئی, راتوں رات FIR کاٹ دی گئی. دیکھیں اس سارے سرکمٹانسز میں, پولیس تو آپ کے انڈر میں ہے نا سر, اس سارے سرکمٹانسز میں پولیس نے اپنا کام کیا, ہمارے انڈر میں نہیں ہے وہ. ہم پیپلز پارٹی کہیں بھی پارٹی نہیں تھی, نہ پولیس کے ساتھ نہ پولیس کے خلاف, نہ کسی سیاسی جماعت کے ساتھ نہ کسی سیاسی جماعت کے خلاف. ہمارے ساتھ بھی یہ ہوا کہ TLP کے دوستوں کا ہمارا سامنا ہوا تو نعرہ لگاتے تھے وہ لبیک لبیک کا, تو سامنے سے میں بھی نعرہ لگاتا تھا, میرے ساتھ ہوا ہی ہے. تو ظاہر ہے ہم سب رسول اللہ کے ماننے والے ہیں, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن کسی کے چہرے پہ جا کے اس طرح کا نعرہ ایک دم سے لگا دینا, میں سمجھتا ہوں کہ تھوڑا سا TLP کے دوستوں کو بھی اپنے ٹیمپریمنٹ کا خیال رکھنا چاہیے. آپ نعرہ لگائیں, جب مختلف سیاسی جماعتوں کے لوگ آپ کے سامنے آتے ہیں تو ووٹ ہی اسی نعرے پہ نا, نعرہ لگائیں. لیکن دیکھیں کسی سیاسی جماعت کا قائد آتا ہے, لیکن نعرہ بڑا مضبوط ہے سر, نعرہ اسٹرانگ ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. مذہبی نعرہ ہمیشہ اسٹرانگ ہوتا ہے. دیکھیں کسی سیاسی جماعت کا قائد آ رہا ہے یا کسی سیاسی جماعت کا کوئی کینڈیڈیٹ آ رہا ہے تو کم سے کم اس وقت تھوڑا سا اجتناب کریں, میری یہ ریکویسٹ ہے, باقی ان کی اپنی مرضی ہے. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ اقبال خان صاحب, آپ پروگرام میں تشریف لائے. ناظرین رہنما پاکستان پیپلز پارٹی اور اسپیشل اسسٹنٹ ٹو CM سندھ ہمارے ساتھ موجود تھے. اقبال خان صاحب, پروگرام کا وقت اپنے اختتام پر پہنچتا ہے, مجھے بلند اقبال کو اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.